अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अज़ीज़ बच्चों, कल हम लोगों ने नज़म हमद हफ़ीज़ जलंधरी की जो तहरीर करता है उसके पहले 3 अशार की तशरीह की थी। आज हम उससे अगले अशार की तशरीह जो है वो करेंगे। तो इससे पहले कि बेटे मैं अगले अशार की तशरीह करूँ, तो मैं ये ख्वाहिश रखता हूँ कि आपसे पहले इससे पिछले 3 जो अशार जो जिनकी हम लोगों ने कल तशरीह की है उनका मफ़हूम आपके सामने रख दूँ। उसके बाद अगले शेर की तरफ चलेंगे। तो आइए नज़म की तरफ चलते हैं। जी बेटे, नज़म का उन्वान है हमद और इसके शायर हैं हफ़ीज़ जालंधरी। और इसका पहला शेर था, उसी ने एक हरफ़े कुन से पैदा कर दिया आलम, कशाकश की सदाए हाहू से भर दिया आलम। इसका मफ़हूम था बेटे, अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक करते वक़्त सिर्फ़ एक लफ्ज़ कुन कहा और इस दुनिया को तरह तरह की मखलूक़ात से भर दिया और चहल पहल का मरकज़ बना दिया। यानी अल्लाह ताला ने जब इस कायनात को पैदा करना चाहा तो एक लफ्ज़ कुन कहा और ये कायनात वजूद पा गई। तो अल्लाह ताला ने ये जो शायर ने यहाँ पर जो लफ्ज़ कुन का ज़िक्र किया है ये अल्लाह ताला की सिफ़त है। अल्लाह ताला की इस सिफ़त को कुरान मजीद ने किस तरह इरशाद फरमाया है, इज़ा अरादा शैयन अन यक़ूला लहू कुन फ़यकून। जब अल्लाह ताला किसी काम के करने का इरादा करते हैं तो उसे कहते हैं कुन फ़यकून, बस वो हो जाती है। इसी तरह आगे ज़िक्र कर दिया कि कशाकश की सदाए हाहू से भर दिया आलम, कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया को तरह तरह की मखलूक़ात से भर दिया और चहल पहल का मरकज़ बना दिया। जी बेटे, दूसरा शेर था, निज़ाम आसमानी है उसी की हुक्मरानी से, बहार जाविदानी है उसी की बाग़बानी से। इसका बेटे मफ़हूम था, इस कायनात का वाहिद और अकेला खालिक सिर्फ़ अल्लाह है, कि अल्लाह ताला की वाहिद ज़ात है जो इस कायनात की खालिक है, जिसके हुक्म से निज़ाम आसमानी चल रहा है। इस दुनिया की हमेशा रहने वाली बहार का असली निगहबान भी खुदाए वाहिद है, कि इस कायनात के अंदर जितनी भी मखलूक़ात हैं, निज़ाम आसमानी है या हमेशा रहने वाली जो दुनिया की बहारें हमें नज़र आती हैं, इस सब का खालिक और मालिक कौन है, इस निज़ाम का हुक्मरान कौन है, चलाने वाली ज़ात कौन सी है, वो अल्लाह की ज़ात है। आइए बेटे अगले शेर की तरफ चलते हैं अब। जी बेटे, तीसरा शेर था इस नज़म का, ज़मीन पर जलवा आ रहा है मज़ाहर उसकी कुदरत के, बचाए हैं उसी दाता ने दस्तरखान नेमत के। इसका बेटे मफ़हूम था, अल्लाह ताला की बाकमाल कुदरत के तरह तरह के नज़ारे जगह जगह नज़र आते हैं। अल्लाह ताला की बाकमाल कुदरत के तरह तरह के नज़ारे जगह जगह नज़र आते हैं। उसी दाता ने तमाम मखलूक़ात के खाने पीने के लिए अपनी नेमतों के दस्तरखान बिछा दिए हैं, कि अल्लाह ताला की कुदरत के नज़ारे हर जगह हमें नज़र आते हैं। हम आसमान पर नज़र दोहराएँ, ज़मीन पर नज़र दोहराएँ, अल्लाह ताला की पैदा की हुई बेशुमार चीज़ें हमें नज़र आती हैं। हर तरफ अल्लाह ताला की ही तख्लीक नज़र आती है। और इस जिस वक्त हरियाली को देखते हैं, सब्ज़े को देखते हैं, तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए, इंसानों के लिए, मखलूक़ात के लिए, अपनी के लिए, जानदार मखलूक के लिए तरह तरह की नेमतें बिछा दी हैं, दस्तरखान बिछा दिए हुए हैं। आइए बेटे, ये थे बेटे पहले 3 शेर जो हम लोगों ने, जिनकी तशरीह कल इन डिटेल हम लोगों ने कल के लेक्चर में पढ़ ली थी। आज उससे अगले शेर की तरफ चलते हैं। तो शेर नंबर 4 की तरफ बढ़ते हैं। आइए जी बेटे, नज़म का चौथा शेर है, ये सर्द व गर्म खुश्क व तर उजाला और तारीकी। ये सर्द व गर्म खुश्क व तर उजाला और तारीकी, नज़र आती है सब में शान उसी की ज़ात बारीकी। इसका बेटे मफ़हूम ये है कि इस कायनात के हर मौसम में, हर रंग में और हर अंग में अल्लाह ताला की ज़ात की शान रची बसी नज़र आती है। इस कायनात के हर मौसम में, हर रंग में और हर अंग में अल्लाह ताला की ज़ात की शान रची बसी नज़र आती है। ये था बेटे इसका मफ़हूम। इसके अंदर बेटे जो मुश्किल अल्फाज के मानी है वो तकरीबन ना होने के बराबर हैं। सर्द का आपको पता ही है, सर्द और गर्म, ठंडे और गर्म को कहते हैं। इससे मुराद बेटे ज़िंदगी के नशेब व फराज भी मुराद लिए जा सकते हैं, ज़िंदगी का उतार चढ़ाव जो है ये भी मुराद लिए जा सकते हैं। इसी तरह खुश्क और तर दोनों नॉर्मल चीज़ें, मुराद खुश्की और तरी है, यानी समंदर वगैरह, पानी वगैरह। इसी तरह उजाला और तारीकी है, रोशनी और अंधेरा है, दिन और रात का बदलना जो है ये मुराद है।
تو ان ساری چیزوں پر شاعر کہتے ہیں جب نظر کیا جائے، جب غور و فکر کیا جائے تو ہمیں کس کی شان نظر آتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی۔ تو اس کی تشریح کے اندر آپ بیٹے لکھیں گے، حفیظ جلندری خالق کائنات کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے تشریح طلب شعر کے پہلے مصرے میں عرض کرتے ہیں کہ یہ کائنات مجموعہ تضاد کی صورت میں تخلیق کی گئی ہے۔ کہ یہ کائنات کیسی تخلیق کی گئی ہے؟ مجموعہ تضاد۔ مجموعہ تضاد کیا ہے؟ مختلف کیفیات کے اندر کے اگر دن ہے تو رات بھی پیدا کیا ہے، اگر روشنی پیدا کی ہے تو اندھیرا بھی پیدا کیا ہے، اگر خشک چیز پیدا کی ہے تو تر بھی کی ہے، اور اگر سردی ہے تو گرمی بھی ہے۔ تو یعنی کیا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو مجموعہ تضاد کی صورت میں تخلیق فرمایا ہے۔ تو اسی کو آگے یہاں پر کیا کہا گیا گئی کہ یہ سرد و گرم، خشک و تر، اجالا اور تاریکی۔ اگر سردی ہے تو اس کی ضد گرمی کو پیدا کیا، اگر خشکی یعنی زمین وغیرہ ہے تو اس کی مخالفت میں تری یعنی سمندر وغیرہ کو بھی بنایا ہے، اگر اجالا ہے یعنی روشنی ہے تو تاریکی یعنی اندھیرے کو بھی پیدا کیا ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں، یہ ساری کی ساری کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں۔ اسی طرح بیٹے دوسرے مصرے کی طرف غور کریں تو دوسرے مصرے کے اندر شاعر کیا کہتے ہیں؟ دوسرے مصرے میں شاعر کہتے ہیں کہ کائنات میں جو چیز بھی ہمارے دائرہ بصارت میں آتی ہے، کائنات میں غور و فکر کیا جائے، شاعر کیا کہتے ہیں کہ جو چیز بھی ہمارے دائرہ بصارت میں آتی ہے، ہماری نظروں میں آتی ہے، اس کو کیا کہ اس پر غور کریں تو ہمیں سب سے بڑی شان والے اللہ کی شان ہی نظر آتی ہے۔ ان ساری کی ساری چیزوں میں شان کس کی نظر آتی ہے؟ اس وحدہ لا شریک کی شان ہی ہمیں نظر آتی ہے۔ بے شک وہ صاحب ذیشان ہے اور وہ ہر کسی کو شان عطا کرنے والا ہے، اور اسی نے اپنے محبوب بے مثال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شان کریمی سے عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں، اے محبوب ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمائی ہے۔ تو بیٹا یہ تھا شعر نمبر 4۔ اس کے مزید الفاظ کے اندر اگر آپ لوگ تشریح سننا چاہیں تو مزید میں ذکر کیے دیتا ہوں کہ شاعر کہتا ہے کہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں سب میں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آتا ہے۔ سردی، گرمی، بہار، خزاں، ہر خشک اور گیلی چیز، روشنی اور اندھیرا، ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آتا ہے۔ ایک شاعر نے اس پر بہت ہی خوب کہا ہے، یہ حوالے کے اشعار بھی بیٹے آپ لوگوں نے یاد بھی کرنے اور لکھنے بھی ہیں۔ اسی موقع پر اسی انداز میں ایک شاعر نے اس بات کو واضح کرنے کے لیے بڑے ہی اچھے انداز میں کہا ہے کہ جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا تو ہی نظر آیا جدھر دیکھا۔ کہ اس جگ میں، اس جہان میں جس وقت آ کر دیکھا، ہر طرف نظر دہرائی تو ہمیں کیا چیز نظر آئی؟ ہر چیز میں تو ہی نظر آیا۔ اسی طرح بیٹے کہتے ہیں انسان اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں جاننا چاہے تو اسے ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں طرح طرح کی چیزیں پیدا کی ہیں، مختلف قسم کے موسم بنائے ہیں جو بدل بدل کر آتے جاتے ہیں، اسی طرح رات اور دن بدل بدل کر آتے ہیں۔ ان سب چیزوں میں اللہ تعالیٰ ہی کی ذات کا جلوہ نظر آتا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ یقیناً دن رات کے بدل بدل کر آنے میں عقل والوں کے لیے کیا ہیں؟ نشانیاں ہیں۔ انسان دنیا میں ہر قسم کے حالات سے گزرتا ہے، کبھی حالات اچھے ہوتے ہیں اور کبھی یہ انسان کے موافق نہیں ہوتے، مگر یہ ہر قسم کے حالات اللہ تعالیٰ ہی کے پیدا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے اپنے بندوں کو آزمائش کرتا ہے۔ انسان کو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو شاعر نے بیٹے کیا ذکر کیا؟ یہ سرد و گرم، خشک و تر، اجالا اور تاریکی نظر آتی ہے، سب میں شان اسی کی ذات باری کی۔ اس کائنات کے ہر موسم میں، ہر رنگ میں اور ہر انگ میں اللہ کی ذات کی شان رچی بسی نظر آتی ہے۔ یہ تھا بیٹے شعر نمبر نظم کا 4۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ شعر اچھے انداز میں سمجھ آ چکا ہوگا۔ بار بار اس کلپ کو سنیے، اس کو یاد کیجیے اور اس کے سننے کے بعد، سمجھنے کے بعد لکھنے کی پریکٹس کیجیے۔ جب تک بیٹے آپ لوگ لکھنے کی پریکٹس نہیں کرتے تب تک آپ لوگوں کو کلی طور پر مہارت جو ہے وہ حاصل نہیں ہوتی۔ اس لیے اس کو بار بار سننے کے بعد، یاد کرنے کے بعد لکھنے کی لازمی طور پر پریکٹس کیجیے۔ آئیے بیٹے اب اگلے شعر کی طرف بڑھتے ہیں جو اس نظم کا 5واں شعر ہے۔ جی بیٹے نظم کا 5واں شعر ہے، وہی ہے کائنات اور اس کی مخلوقات کا خالق، نباتات و جمادات اور حیوانات کا خالق۔